मुर्शद प्लीज आज मुझे वक्त दीजिए, मुर्शद मैं आज आपको दुखड़े सुनाऊंगा, मुर्शद दुआ करो कि अकेला कोई ना हो, मुर्शद दुआ करो कि अकेला कोई ना हो। अज आखां वारस शानू किदों कबरां विचों बोल के अज किताबे इश्क दीदा कोई अगेला वर का फूल, अज आखां वारस शानू किदों कबरां विचों बोल। मुझे उम्मीद नहीं थी कि ये वायरल होगा, मैंने सोचा भी नहीं था, बिल्कुल नहीं सोचा था। फिर कैसे हो गया ये? पता नहीं है कैसे हो गया, अल्लाह जानता है। मैंने टिकटॉक पे देखा कि नाज स्टूडियो के लेवल पे बहुत ज़्यादा एक रात में ही पता नहीं 2.3 मिलियन था एक वीडियो का, इतना मुझे मैंने कहा पता नहीं क्या हो रहा है, ऐसे कैसे हो रहा है। फिर वो इतना वायरल वो हुए जाए वायरल। मैम वारिस शाह साहब का आपने जिक्र किया, इंडिया के अंदर वारिस शाह साहब के ऊपर बहुत काम हो रहा है, PhDs तक हो रही हैं, और उनका हर दूसरा तीसरा सिंगर जो है वो चाहे वो फोक हो, वो सूफीज़म का हो, वो रैप सिंगर हो, वो कोई भी हो, लेकिन वारिस शाह साहब के ऊपर लाजमी कलाम जो है वो कलाम गोई करता है। पाकिस्तान के अंदर इतना काम क्यों नहीं हो रहा? कि हमारी जिम्मेदारी है कि हम इस चीज़ पर डिस्कशन करें, हम लोगों को बताएं ताकि लोगों को पता चले। अब जो सबसे फोक सिंगिंग की सबसे मोस्ट पॉपुलर चीज़ हीर, तो लोगों को पता होना चाहिए कि वो वारिस शाह ने लिखी है, उनका कलाम है, तो ये हमारा काम है इनको बताना। बार पर जाएं तो उनकी जो लाइब्रेरी है उसके ऊपर ताला लगा हुआ है, तो अब कोई आर्टिस्ट या कोई इस तरह का यूट्यूबर कोई व्लॉगर जाके कोई व्लॉग करना भी चाहे तो उसको तो रसाई नहीं है कि कुतुब के ऊपर। इंडिया में है कॉपीज, इंडिया में डाटा बहुत है वारिस शाह साहब का, और मूवीज भी बनी है और उन्होंने कलाम भी लिखे हैं, लेकिन आपके पाकिस्तान के अंदर तो ताले लगे हुए हैं। अब कैसे हम जैसे एक नादान आदमी, गरीब आदमी, सीधा साधा आदमी कैसे जाके वो लाइब्रेरी खुलवा के उनके ऊपर डॉक्यूमेंट? नादान आदमी हम जैसा सीधा साधा फिर यही करता है, जब हमें कोई चीज नहीं मिलती तो फिर हम उस चीज को छीन लेते हैं। अच्छा, हम नहीं खोलेंगे तो फिर हम ताले तोड़ देंगे। चलें फिर किसी दिन प्लान बना के। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं खलीद अली चौधरी और आप देख रहे हैं मेरा ऑफिशियल चैनल। नाजरीन, आज हमारे साथ जो शख्सियत मौजूद है, इस वक्त कोई ऐसा चैनल नहीं होगा जिसकी ये ख्वाहिश ना हो, एटमोस्ट ख्वाहिश ना हो कि हम इन शख्सियत का इंटरव्यू ना करें। पिछले काफ़ी अरसे से बहुत ज़्यादा तगदो मेहनत अनथक कोशिशें कर रही हैं, लेकिन अभी एक गाना गाया मुर्शद, और उससे वो उन्होंने बेपनाह आसमान की बुलंदियों को तरक्की की हद तक छुआ। आइए बात करते हैं मिस उम्मे लैला शमसी साहिबा से। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। मैम पहले तो आपका बहुत शुक्रिया, आपने अपना कीमती वक्त दिया। थैंक यू सो मच। मैम पहला सवाल मेरा, एक तरफ साइकोलॉजी, दूसरी तरफ म्यूज़िक, और म्यूज़िक से भी पहले फोक म्यूज़िक, उससे पहले कल्चरल म्यूज़िक, और उससे पहले प्योर सूफीज़म, तो फिर एकदम से कैसे? देखिए जी, सबसे पहले जहाँ तक आपने बात की है म्यूज़िक की और साइकोलॉजी की, बहुत गहरा ताल्लुक है। साइकोलॉजी के ज़रिए मतलब मरीज़ों को उनका इलाज किया जाता है, म्यूज़िक को यूज़ करके, म्यूज़िक थेरेपीज़ होती हैं, बहुत गहरा ताल्लुक है इनका। इसके अलावा जहाँ तक आप मेरे मोड्स ऑफ सिंगिंग की बात करें, स्विचिंग की, तो देखें हर चीज़ को ट्राई करना चाहिए, उसके बाद एक राय कायम करनी चाहिए। तो जो मैं पहले गाती थी, अभी भी मैं इवेंट्स करती हूँ जो मेरे होते हैं कोऑपरेट इवेंट्स या गवर्नमेंट वगैरह के, तो उसमें मैं फोक ही गाती हूँ और इस तरह सूफी टाइप ही गाती हूँ जब अब लाइव गाते हैं। तो ये मुर्शद, अब वो मैं उनका जिक्र करना चाहूँगी, वो इस दुनिया में नहीं रहे हैं, जो जिनका ये लेबल था आसिम तन्हा साहब। हाँ, आसिम तन्हा, तो वो अभी उनका एक बहुत बड़ा मुझे सदमा और ट्रॉमा जो मैं जिसमें अभी भी शायद मैं होंगी, मैं शायद मेरा पहला इंटरव्यू जो मैं इतना सिंपल दे रही हूँ, वरना मेरी तो तैयारी बहुत होती है। तो अल्लाह ताला उनकी मग़फ़िरत करे। आमीन। तो बड़ा अच्छा काम कर गए वो मेरे लिए, तो मैं बिल्कुल कहूँगी मेरे लिए, मेरे करियर का एक टर्निंग पॉइंट है मुर्शद।
آپ کے کریئر کا میم واقعی ٹرننگ پوائنٹ ہے کہ اب ماشاء اللہ پہلے اتنے عرصے سے فیلڈ کے اندر ہیں، لیکن اب جو آپ نے یہ ترقی کی بلندیوں کو چھوا ہے، آسمان کو بھی آپ ابھی پھاڑنے ہی والی ہیں، کیا کہیں گے اس بارے میں، کیا کہیں گے آپ؟ اس بارے میں میں یہ کہوں گی کہ میرا جو اسٹوڈیو ورک ہے نا، جس کو آپ کہتے ہیں کہ آپ کی ریکارڈنگ ہے، ٹریکس ہیں، وہ اس میں نے بڑا لمیٹڈ کام کیا ہے، کیونکہ اس کے زیادہ آفرز آتی ہیں ڈوئٹس کے لیے، مگر وہ جن فنکاروں کے ساتھ مجھے آتی ہیں نا، وہ ان کا مجھے کوئی کام، اولدو بہت بڑے نام ہوتے ہیں، ان کا کام مجھے پسند نہیں آتا، کوئی چیز پسند نہیں آتی، تو اس وجہ سے نا میرا جو وہ اسٹوڈیو ورک ہے نا کافی لمیٹڈ ہے۔ مگر جہاں آپ بات کریں نا پرفارمنسز کی، لائیو پرفارمنسز کی، اس میں میرا بہت بہت زیادہ، میں شاید ابھی کاؤنٹ کرنے بیٹھوں تو میں فنگر پہ کاؤنٹ بھی نہ کر سکوں، میں نے اتنی زیادہ ایونٹس کیے ہیں، پروگرامز کیے ہیں، ہوسٹنگ کے بھی، دوسرے کے بھی۔ مرشد کا مجھے 2-3 مہینے سے عاصم ناز اسٹوڈیو والے اپروچ کر رہے تھے کہ آپ سے گانا گوانا ہے تو آپ اس کو گائیے، تو مجھے کچھ لیرکس میں مسئلہ تھا، مجھے نے کہا یہ کیا ہے مرشد پلیز، میں نے کہا میں سفیانہ کلام گاتی ہوں، بلے شاہ کا گاتی ہوں، دوسرے گاتی ہوں، تو میں اب یہ کہوں گی مرشد پلیز آج مجھے وقت دیجیے، لوگ میرا مذاق بنائیں گے، میرے اسٹوڈنٹس ہیں اتنے۔ تو اس کے بعد ان سے کچھ دوسرے معاملات کے حوالے سے بات ہو رہی تھی، پھر انہوں نے سفارشیں ڈالیں، پھر میں مان گئی آخر میں مان گئی۔ پھر جب ہم اسٹوڈیو گئے تو وہاں جا کے بھی میں اڑ گئی، میں نے کہا میں نے کہنا ہی نہیں مرشد پلیز آج مجھے وقت دیجیے۔ اس کے علاوہ اور کچھ شعر تھے بڑے کنٹروورشل، وہ میں نے کٹوائے، پھر میں نے گایا۔ پھر ویڈیو کے لحاظ سے میرا تھا کہ میں بالکل ہی بڑی سوفسٹیکیٹڈ سے، بڑی تمیز والی اس میں ڈریسنگ کروں گی میں، دوپٹے کے ساتھ اور کورڈ بالکل۔ تو خیر انہوں نے میری بات مانی۔ میک اپ آرٹسٹ مجھے نہیں پرووائڈ کیا، میک اپ میں نے خود کیا ویڈیو میں۔ تو کہتے ہیں ہمارا بجٹ، یہ تو بہت بڑا شکوہ بن کہتے ہیں آپ نے ہمارا خرچہ اتنا کرایا کہ ہمارا بجٹ آؤٹ ہو گیا۔ تو بڑا، مجھے امید نہیں تھی کہ یہ وائرل ہوگا، میں نے سوچا بھی نہیں تھا، بالکل نہیں سوچا تھا۔ پھر کیسے ہو گیا یہ؟ پتہ نہیں ہے کیسے ہو گیا، اللہ جانتا ہے۔ میں تو گھر آ کے سو گئی، صبح اگلے دن اٹھی تو میں نے اپنا فون حسب معمول چیک کیا، بڑے لوگوں نے نا مجھے اخباروں کی تصویریں بھیجی ہوئی تھیں، کچھ آپ کی طرح ہمارے پیارے دوست بھائی جرنلسٹ، انہوں نے بھیجی ہوئی تھی کہ بڑے اخبار، پاکستان، ڈان، پتہ نہیں کیا کیا، تو اس میں میری تصویر چھپی ہوئی ہے۔ میں نے کہا شاید یہ کچھ لوگ کرتے ہیں نا، خود ہی وہ تصویر لگا کے واٹر مارک سا بنا کے ایڈٹ کر کے تو دے دیتے۔ میں نے کہا مجھے پتہ نہیں خوش کرنے کے لیے انہوں نے کیا کیا۔ پھر میں ٹک ٹاک پہ دیکھا کہ ناز اسٹوڈیو کے لیبل پہ بہت زیادہ، ایک رات میں ہی پتہ نہیں 2.3 ملین تھا ایک ویڈیو کا، اتنا مجھے میں نے کہا یہ پتہ نہیں کیا ہو رہا ہے، ایسے کیسے ہو رہا ہے۔ پھر وہ اتنا وائرل، وہ ہوئے جائے وائرل۔ تو بس شکر ہے اللہ تعالیٰ کی ذات کا، آپ جہاں ایسا ہی ہوتا ہے، بلکہ آپ جہاں اپنی جی جان لگا دیتے ہیں وہاں سے آپ کو صلہ نہیں ملتا، اور جہاں آپ سوچتے بھی نہیں ہیں پھر اللہ تعالیٰ وہاں سے آپ کو دیتا ہے۔ میم وارث شاہ صاحب کا آپ نے ذکر کیا، انڈیا کے اندر وارث شاہ صاحب کے اوپر بہت کام ہو رہا ہے، پی ایچ ڈیز تک ہو رہی ہیں، اور ان کا ہر دوسرا تیسرا سنگر جو ہے، وہ چاہے وہ فوک ہو، وہ صوفیزم کا ہو، وہ ریپ سنگر ہو، وہ کوئی بھی ہو، لیکن وارث شاہ صاحب کے اوپر لازمی کلام جو ہے وہ کلام گوئی کرتا ہے۔ پاکستان کے اندر اتنا کام کیوں نہیں ہو رہا؟ دیکھیں سب سے پہلے تو میں نے بلے شاہ کا ذکر کیا، وارث شاہ کا میں نے ذکر نہیں کیا۔ تو جہاں تک پاکستان کی بات ہے، دیکھیں ہمارے کنٹری میں مسئلہ یہ ہے کہ ہمیں پتہ ہی نہیں ہے چیزوں کا، ہمیں اویئرنیس ہی نہیں ہے، تو ہمیں بس ایک جو ٹرینڈ چل پڑتا ہے ہم اس کے پیچھے بھاگ پڑتے ہیں۔ تو جب تک اب جیسے آپ ہیں، ہم ہیں جو کہ اس کیمرے کو فیس کرتے ہیں، جو کہ ہم لوگوں کو آ کے بتاتے ہیں، لوگ ہمیں فالو کرتے ہیں، یہ ہماری ذمہ داری ہے کہ ہم اس چیز پر ڈسکشن کریں، ہم لوگوں کو بتائیں تاکہ لوگوں کو پتہ چلے۔ اب جو سب سے فوک سنگنگ کی سب سے موسٹ پاپولر چیز ہیر، تو لوگوں کو پتہ ہونا چاہیے کہ وہ وارث شاہ نے لکھی ہے، ان کا کلام ہے، تو یہ ہمارا کام ہے ان کو بتانا۔ وارث شاہ کا میں ذکر کرنا چاہ رہا تھا، خیر آپ نے نام لے لیا۔ میم انہوں نے کوئی ہزاروں کی تعداد میں کتب لکھی ہوئی ہیں، اگر آپ ان کے دربار پر جائیں تو ان کی جو لائبریری ہے اس کے اوپر تالا لگا ہوا ہے۔ تو اب کوئی آرٹسٹ یا کوئی اس طرح کا یوٹیوبر، کوئی ولاگر جا کے کوئی ولاگ کرنا بھی چاہے تو اس کو تو رسائی نہیں ہے کہ کتب کے اوپر۔ انڈیا میں ہیں کاپیز، انڈیا میں ڈیٹا بہت ہے وارث شاہ صاحب کا، اور موویز بھی بنی ہیں اور انہوں نے کلام بھی لکھے ہیں، لیکن آپ کے پاکستان کے اندر تو تالے لگے ہوئے ہیں۔ اب کیسے ہم جیسا ایک نادان آدمی، غریب آدمی، سیدھا سادہ آدمی کیسے جا کے وہ لائبریری کھلوا کے ان کے اوپر ڈاکومنٹ؟ نادان آدمی ہم جیسا سیدھا سادہ پھر یہی کرتا ہے، جب ہمیں کوئی چیز نہیں ملتی تو پھر ہم اس چیز کو چھین لیتے ہیں۔ اچھا، ہم نہیں کھولیں گے تو پھر ہم تالے توڑ دیں گے۔ چلیں پھر کسی دن پلان بنا کے۔ وارث شاہ صاحب کا قرض ہے اس دھرتی کے اوپر، لیکن ہم ابھی تک اتارنے کے قابل نہیں ہوئے کیونکہ سوچا بھی نہیں ابھی تک ہم نے۔ میرا ایک کلام نیو آ رہا ہے آؤٹ آف کنٹری دوسرے لیبل سے، اس کی ریکارڈنگ وہ سفیانہ کلام ہے، اس کی
की रिकॉर्डिंग वारिस शाह साहब के ذریعے हुई है. अगर हमारे नाज़रीन को थोड़ा सा दो लफ्ज वो अब जो जब है, आएगा ना वो तब भी दो सुनेंगे. मिसरे नहीं, उसकी मुझे अभी वो शायद परमिशन ना हो. अच्छा। तो वो जब आएगा तो वो फिर सब चले वारिस शाह साहब के ऊपर जो आपने कलाम पढ़ा है उसके ऊपर 2 मिसरे हमारे नाज़रीन के गोशगुजार करें। वारिस शाह साहब का तो नहीं है, मगर उनसे मिलता जुलता है कि कोई शायर है वो उनसे कलाम कर रहा है. बुल्ले शाह मैं हो उनका जाए, नाम- वारिस शाह हो जाए। वो मैं आप सुनाती हूँ आपको. अज आखां वारिस शाह नू किदों कबरां विचों बोल के अजे किताबे इश्क दीदा कोई अगेला वर का फूल अज आखां वारिस शानू किदों कबरां विचों बोल. जज़ाकल्लाह। अच्छा मैम, जिस सॉन्ग से आपने शोरा आफाक बुलंदियों को छुआ उसके भी 2 मिसरे हमारे नाज़रीन के लिए। मुर्शिद प्लीज आज मुझे वक्त दीजिए, मुर्शिद मैं आज आपको दुखड़े सुनाऊंगा. मुर्शिद दुआ करो कि अकेला कोई ना हो, मुर्शिद दुआ करो कि अकेला कोई ना हो. मैम जज़ाकल्लाह। अच्छा नेक्स्ट अब आपका फ्यूचर प्लान क्या है? अब आपने कौन सा मुर्शिद की तरफ जाना है? देखें जी, मुर्शिद को हमने बड़ा एक पसे पर्दा बड़ा पोशीदा रखा मैंने अपने गाने में. तो इसका पार्ट 2 आने वाला था. वो ये था कि वल्लाह भटक गए हैं फिरकों में बट गए हैं, वो इस किस्म का था, ये उसका हुक लाइन है. मगर वो अब आसिम तन्हा साहब भी इस दुनिया में नहीं रहे हैं, तो अब वो देखते हैं कि उनकी जगह कौन अब आके इसको तमाम प्रोजेक्ट्स को लीड करता है, उनको लेकर चलता है. तो इस तरह के मुझे पर्सनली इस तरह की जो चीज़ें हैं ना, फैमिली कंटेंट जिसको आप कहेंगे, मुर्शिद इज़ फैमिली कंटेंट. आप अपने वालदा के साथ अपने बहनों के साथ बैठ के सुन सकते हैं, इसको देख सकते हैं. तो इस तरह का म्यूजिक होना चाहिए, बिल्कुल जो कि आपको एंटरटेनमेंट भी दे, आपका जहन भी रिलैक्स करे और उससे कोई हर्ज भी ना हो. तो मैं अल्हम्दुलिल्लाह और इंशाल्लाह इस तरह का काम ही करूँगी आगे भी. इंशाल्लाह आप इस तरह का काम जारी साई रखें। मैम आपने शुरू में ये जिक्र भी किया है कि साइकी से और म्यूज़िक से आप इलाज करते हैं, और बहुत सारे लोगों का बल्कि पाकिस्तान के दुनिया के हर खित्ते में ये मानना भी है कि जो म्यूज़िक है वो रूह की ग़िज़ा है. लेकिन इसके ऊपर हमारे मौलवी जो है वो बड़ा वावेला मचाते हैं. हमारे मौलवी बहुत सारे वावेला भी मचाते हैं. वो कहते हैं कि अगर म्यूज़िक सच में रूह की ग़िज़ा है तो जब आपके घर में मैयत पड़ी होती है तो तब आप उस वक्त म्यूज़िक चलाया करें. तो ये तीनों चीज़ों को आप किस तरह से देखती हैं और समझती हैं? नहीं देखें, रूह की ग़िज़ा है, मैयत पड़ी है तो म्यूजिक निकाय मैयत इसलिए तो पड़ी है कि उसमें से रूह निकल गई है. रूह निकल गई है. ये तो तब तो उसमें से रूह निकल गई है, तब तो उसको रूह की ग़िज़ा देने का फायदा नहीं है. हाँ, अगर कोई बीमार है उसको हम ग़िज़ा दे सकते हैं, जिस्म की भी और रूह की भी, उसको हम ठीक कर सकते हैं. किसी को डिप्रेशन है, किसी को एंग्जाइटी है, किसी को दूसरे दीगर मसाइल हैं, ज़हनी सुकून नहीं है, दूसरी चीज़ें हैं, उसको आप म्यूजिक के ज़रिए ट्रीट कर सकते हैं. बेबहा ऐसी सर्चेज हैं, रिसर्चेज हैं, उसमें ये पता चलता है कि जो लोग बहुत एग्रेसिव होते हैं, वो लोग वो शोर शराबे वाला म्यूजिक पसंद करते हैं, जो कि कम गो होते हैं और सॉफ्ट उनका लहजा होता है, वो बड़ा धीमा म्यूजिक पसंद करते हैं. तो हाँ, जहाँ तक हजरात की बात है, मैंने खुद काफ़ी लोगों से इस बारे में पूछा, क्योंकि मेरा बैकग्राउंड सैयद फैमिली से है और वो बहुत इस मामले में रिजिड है, वो नहीं पसंद करते इस तरह की चीज़ें. मैंने बड़े हर फ़िके के उनसे मैंने पूछा, तो उन्होंने मुझे ये कंक्लूजन मिला कि म्यूज़िक इटसेल्फ हराम नहीं है. हाँ, अगर शायरी के हवाले से होता है कि शायरी में अगर ऐसी कोई लफ्ज़ हैं जो कि बिगाड़ पैदा कर रहे हैं या बेहूदगी की तरफ जा रहे हैं या वो उसमें शिर्क है, वो चीज़ हराम है. अगर कोई खाली कोई म्यूज़िक बजा रहा है या कोई मेलोडी है, उसमें कोई है नहीं, या कोई ज़्यादा इश्क मशूकी वाली चीज़ें, उस हिसाब से मुझे तो ये मुझे पता समझ आया. या आपने ये कंक्लूड उसको मैंने ये किया. मैम आपने माशाल्लाह बहुत कामयाबी हासिल की, आगे अल्लाह पाक आपको और कामयाब करे. आखिरी मेरा एक सवाल या रिक्वेस्ट ये है कि हमारे नाजरीन को आप मैसेज दें स्ट्रगल के ऊपर, क्या सोचती और समझती हैं आप,
اور کامیابی حاصل کرنے کے بعد اتنی عاجزی کیوں کر کیسے حاصل کی؟ کیونکہ لوگ تو تھوڑی سی کامیابی آ جائے تو وہ ان کا ایٹیٹیوڈ ہی بہت زیادہ چینج ہو جاتا ہے. یہ دونوں سوال جو ہے چھوٹے چھوٹے ناظرین کے لیے، تاکہ سوسائٹی کے اندر جو ہے نا وہ پازیٹیو وائبس کریٹ ہوں، آپ کی شخصیت سے کچھ نہ کچھ سیکھیں. سب سے پہلے تو ڈاؤن ٹو ارتھ رہنا چاہیے، بالکل رہنا چاہیے، چاہے آپ بادشاہ ہوں تب بھی، چاہے آپ فقیر ہوں تب بھی، کیونکہ کوئی بھی چیز پرماننٹ نہیں ہے. ہر عروج کو زوال ہے اور ہر زوال کو عروج ہے. اگر میں اپنی سکسیس کے بارے میں بات کروں تو میں تو شاید سمجھتی ہی نہیں کہ مجھے سکسیس ملی ہے یا میں سکسیسفل بہت زیادہ ہو گئی ہوں. کیونکہ اگر دیکھیں جو ہمارے آج کل ٹرینڈ ہے کہ آپ کی ویڈیو ملین ہٹ کر گئی ہے، ملین ہٹ کر لیا، اس کے بعد کیا اس کے بعد وہ تو اس پہ تو ہٹ کر لیا، وہ تو ایک دن کی بات ہے، وہ تو کہانی ختم ہے. یہ تو یہ چیز ہے آج کل یوں ہے. اور جہاں تک ویورز کے اسٹرگل کی بات ہے، آپ محنت کرنی چاہیے، کوشش کرنی چاہیے اور خود کرنی چاہیے. یہ نہیں کہ آپ لوگوں کا سہارا لیں، لوگوں پہ کریں، شارٹ کٹس نہ ڈھونڈیں، خود کریں. جو بھی کریں ایک جگہ سے آپ کو نہیں ملتا، آپ دوسری جگہ کوشش کریں، کرتے رہیں. اللہ تعالیٰ کی ذات بہت دینے والی ہے، آپ کو ایک جگہ سے نہیں ملے گا، وہ دوسری جگہ سے عطا کر دے گی. میڈم نے بڑا خوبصورت میسیج دیا. یہ میسیج ہم انفرادی طور پہ بھی لے سکتے ہیں اور اجتماعی طور پر بھی لے سکتے ہیں کہ ہمارے سیاسی، معاشی اور سماجی جو معاملات ہیں وہ شارٹ کٹ سے کبھی بھی ٹھیک نہیں ہوں گے. ہمارے ہاں جب بھی معیشت کی بات آتی ہے، شارٹ کٹ لگا کے، ڈنگ ٹپاؤ لگا کے ایک چھوٹی سی اسٹریٹجی بناتے ہیں اور اس کا امپیکٹ جو ہے وہ 1-1.5 مہینے سے اوپر نہیں چلا جاتا. پھر ہماری سوسائٹی ویسے کی ویسے دگڑ کی طرف چلی جاتی ہے اور ڈالر ہمارے کنٹرول میں نہیں آ پاتا. حالانکہ ہمارا انٹرویو جو ہے وہ سیاسی اور معاشی نہیں تھا، لیکن ان کا میسیج اتنا خوبصورت لگا جو میں اپنے معاشرے کے اوپر فٹ نہ کروں تو میرے خیال سے میں کنجوسی کروں گا اور زیادتی کروں گا. آپ پالیسیز بنائیں، سوچ سمجھ کے بنائیں اور لانگ ٹرم پالیسیز بنائیں. اسی طرح نہیں تو انڈیا آگے نکلتا جائے گا اور ہم پیچھے رہتے رہ جائیں گے. مجھے اجازت دیجیے، بہت شکریہ، اللہ حافظ.